औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप? मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल अज़मत लॉ व्लॉग। आज जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं वो एक बड़ा अहम टॉपिक है और बड़ा अननोन सा, और आम लोगों को इस टॉपिक के बारे में पता नहीं होता। वो ये है जी कि हक़ ख़ियारुल बलूग़ जो है वो क्या होता है। इसको इंग्लिश में ऑप्शन ऑफ प्यूबर्टी कहते हैं। ये हक़ क्या होता है और ये हक़ कैसे जो है वो इस्तेमाल किया जा सकता है, कैसे ये ख़त्म होता है और इसके ख़त्म करने का क्या प्रोसेस होता है। तो इससे पहले जिन लोगों ने अभी तक मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले वो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो हम डिस्कस कर रहे थे ये कि हक़ ख़ियारुल बलूग़ क्या होता है। बज़ाहिर तो ये बोलने में भी और सुनने में भी समझने में भी बड़ा मुश्किल सा लफ्ज़ लग रहा है, लेकिन इसको इंग्लिश में जो है वो ऑप्शन ऑफ प्यूबर्टी जो है ये समझना ज़रा आसान है जो लोग इंग्लिश समझते हैं। तो ये उर्दू में इसको हक़ ख़ियारुल बलूग़ कहते हैं। ये क्या होता है, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये हक़ क्या होता है। इसमें सूरत-ए-हाल ऐसी है जी कि अगर किसी नाबालग लड़की की शादी, उसका वली जो है उसकी नाबालगी में, उसके अभी वो बालग नहीं हुई, उसकी नाबालगी में अगर कोई वली जो है वो किसी नाबालग की शादी, नाबालग लड़की की शादी कर देते हैं तो वो उस लड़की को इख्तियार हासिल है कि वो जब बालिग हो जाए, जब वो जवान हो जाए तो उस हक़ को ख़त्म कर सकती है। उस शादी को वो रख भी सकती है, उस शादी को वो मेंटेन भी कर सकती है, उस शादी को वो ओन भी कर सकती है और उस शादी को वो डिसओन भी कर सकती है, उस शादी को वो ख़त्म भी कर सकती है। इस शादी को ख़त्म करने के हक़ को हक़ ख़ियारुल बलूग़ और इंग्लिश में ऑप्शन ऑफ प्यूबर्टी कहते हैं। दोबारा इसको थोड़ा सा वज़ाहत करता चलूँ कि अगर किसी भी नाबालग की शादी उसकी नाबालगी में कर दी जाए, किसी भी लड़की की वो शादी कर दी जाए और जब वो बालिग होती है तो उसके बाद जो है वो उसको हक़ हासिल है कि वो उस शादी को ओन भी कर सकती है, उसको कंटिन्यू भी कर सकती है। लेकिन अगर वो समझती है कि क्योंकि इसका ये निकाह, ये शादी जो है उसके वली ने की थी और नाबालगी में की थी, उस वक्त नाबालग थी, तो लिहाजा अब मैं बालिग हो गई हूँ तो मैं इस निकाह को ख़त्म करती हूँ। अगर वो ख़त्म करना चाहे तो वो ये हक़ इस्तेमाल कर सकती है, इसलिए इस हक़ को हक़ ख़ियारुल बलूग़ कहते हैं। तो ये था जी हक़, जो कि कोई भी जो लड़की जो बालग हो वो अपना, अगर ऐसी शादी हुई हो उसकी नाबालगी में, तो हक़ को इस्तेमाल कर सकती है। अब हम देखते हैं जी कि लड़की का ये जो हक़ है, कानून ने इसको हक़ तो ये दे दिया है, क्या ये हक़ ख़त्म भी हो सकता है और कौन सी ऐसी सूरत हाल है जिसकी वजह से ये हक़ ख़त्म हो जाता है। इसकी दो सूरत हाल हैं जी। पहली सूरत ये है कि अगर जब लड़की बालग हो जाती है और वो इस हक़ को ख़त्म ना करे, इनकार ना करे, तो इसका मतलब ये है कि उसने इसको ओन कर लिया है, तो इसका ये हक़ इस्तेमाल करने का हक़ जो है वो ख़त्म हो जाता है, क्योंकि उसको हक़ तो ऑलरेडी दिया गया है। लेकिन हक़ वो कब इस्तेमाल नहीं कर सकती, अगर वो बालग होने के बाद वो इसको इनकार ना करे या इस हक़ को ख़त्म ना करे, तो इसका मतलब है कि वो जो है वो इसने हक़ जो है कि उसको कबूल कर लिया है, उस शादी को कबूल कर लिया है और फिर वो ये हक़ इस्तेमाल नहीं कर सकती। उसको ये हक़ फ़ौरन इस्तेमाल करना पड़ता है। और कानून की ये मंशा है कि वो यूँ ही बालग होती है और उसको इल्म में आता है कि जी मेरी शादी जो है इस बंदे से नाबालगी में वो कर दी थी मेरे वली ने, तो मैं जो है वो इस शादी को वो नहीं रखना चाहती, उसको फ़ौरन जो है वो उसको ये हक़ इस्तेमाल करते हुए वो शादी को वो ख़त्म, वो इसका ऐलान करे और शादी को ये ख़त्म करवाए। दूसरी सूरत हाल ये है जी, इसका हक़ उस वक्त ख़त्म हो जाता है कि अगर जो है वो दोनों लड़का और लड़की के बालग होने पे वो दोनों बतौर मियाँ बीवी इकट्ठे साथ रहने लग जाएं, तो फिर भी लड़की का ये हक़ ख़त्म हो जाता है। फिर वो कभी भी वो ये नहीं कह सकती, वो हक़ ख़ियारुल बलूग़ इस्तेमाल नहीं कर सकती कि जी मैं अब बालग हो गई हूँ और उसके बाद जो है ये ना हो कि वो महीना, 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने बतौर मियाँ बीवी दोनों रह रहे हों और उसके बाद फिर उसको 6 महीने बाद जाके याद आए कि जी मैं तो ये हक़ इस्तेमाल करते हुए निकाह को ख़त्म कर दूँगी। तो फिर अगर ऐसी सूरत हाल हो तो फिर वो नहीं कर सकती, यानी कि उसका इस हक़ को इस्तेमाल करने का हक़ ख़त्म हो जाता है। मैं आपको जो बात समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो ये है कि वो इस हक़ को, ये दो सूरत हाल ऐसी हैं कि बालग होने पे वो उसको कंटिन्यू रखे, उसको वो ख़त्म ना कराए, एक तो ये है,
اور دوسرا ہے کہ وہ بطور میاں بیوی رہنا شروع کر دیں تو پھر بھی جو ایسا حق جو ہے وہ ختم کروانے کا جو حق وہ اس کا ختم ہو جاتا ہے، وہ دوبارہ اس کو اپنے نکاح کو ختم نہیں کروا سکتی۔ یہ دو صورتحال ایسی تھیں کہ جو حق خیار البلوغ جو ہے وہ لڑکی کے پاس نہیں رہتا، وہ ختم ہو جاتا ہے، اور وہ جس کے ساتھ اس کی شادی ہوئی ہو وہ بطور میاں بیوی جو ہے وہ رہ سکتے ہیں، اور وہ لڑکی یہ نہیں کہہ سکتی کہ میں اس کے ساتھ اس صورت میں نہیں رہ سکتی۔ اب لاسٹلی ہم دیکھتے ہیں جی کہ اگر لڑکی حق یہ استعمال کرتی ہے تو اس کا پروسیجر کیا ہے۔ اس کو حق کو استعمال کرنے کا بھی ایک پروسیجر ہے۔ یہ نہیں ہے کہ لڑکی خود ہی کہہ دے کہ جی میں بالغ ہو گئی ہوں تو لہذا جو ہے میں یہ نکاح جو ہے وہ ختم کرتی ہوں، نہیں، ایسے نہیں ہے، کیونکہ وہ نکاح کیا ہوتا ہے۔ اس لیے قانون میں اس کا پروسیجر یہ بتایا گیا ہے کہ وہ لڑکی جو ہے وہ آ کے عدالت میں ایک دعویٰ دائر کرے گی یہ اس نکاح کو ختم کرنے کے لیے آن دی بیسس آف آپشن آف پیوبرٹی، کہ جی میں اب بالغ ہو گئی ہوں، میرے ولی نے میری نابالغی میں میرا یہ نکاح کیا تھا تو میں اس نکاح کو نہیں اون کرتی، میں یہ نکاح ختم کرنا چاہتی ہوں، میں اس شخص کے ساتھ جو ہے رہنا نہیں چاہتی یا اس کو اپنی شادی کو کنٹینیو کرنا نہیں چاہتی، تو وہ عدالت سے جا کے وہ ڈگری لے گی۔ اس کے لیے بغیر یہ تھرو کورٹ ہوگا، یہ حق کو استعمال کرنے کے لیے عدالت میں جانا پڑتا ہے، اور حق کو استعمال کرتے ہوئے جب عدالت میں جاتے ہیں تو عدالت جو ہے وہ اگر دیکھتی ہے کہ ایسے حالات ہیں اور ایویڈنس پہ جو ہے وہ اس میں صورتحال دیکھتی ہے کہ واقعی اس حق کو وہ اس کا حق جو ہے یہ صحیح طور پہ استعمال کیا گیا ہے اور اس کی شادی جو ہے یہ فردر یہ کنٹینیو نہیں ہونی چاہیے اور ختم کرنی چاہیے، تو عدالت جو ہے وہ اس کو ایک ڈگری جاری کر دیتی ہے، اس حق کو جو ہے اس کو صحیح تصور کرتے ہوئے جو ہے وہ اس نکاح کو ختم کر دیتی ہے۔ تو یہ پروسیجر ہے کہ اس پروسیجر کے تحت جا کے وہ اپنے طور پہ نہیں کر سکتی۔ ایک بات اس میں ذرا ذہن میں رکھیے گا کہ اگر جو ہے لڑکی جب بالغ ہو جائے تو وہ جو ہے اگر کسی دوسرے لڑکے سے شادی کر لے تو وہ جو ہے یہ سمجھا جائے گا کہ اس نے اس حق کو استعمال کرتے ہوئے پہلے والا نکاح اس کا ختم ہو گیا جو کہ اس کے ولی نے کیا تھا، اس کی نابالغی میں کیا تھا، اور اس کا نیا نکاح جو ہے وہ صحیح تصور ہوگا۔ یہ ایک بڑی ٹیکنیکل سی بات ہے، وہ صحیح تصور ہوگا، لیکن عدالتوں سے اس کو ڈکلیئر کیوں کروانا پڑتا ہے، اس حق کو ڈکلیئر کیوں کروانا پڑتا ہے، اس حق کو استعمال کرتے ہوئے عدالت سے ڈگری کیوں لینا پڑتی ہے، اس کی ریزن یہ ہے کہ بعض اوقات معاملات یہ پیدا ہو جاتے ہیں، لوگ کہتے ہیں جی کہ اس کا پہلا بھی نکاح تھا، اب اس نے آگے شادی کر لیا تو نکاح پہ نکاح کر لیا ہے، تو اس لیے عدالت سے ڈگری لینا پڑتی ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ عدالت ڈکلیئر کرے گی، وہ جب لڑکی عدالت سے ڈکلیئر کروا لے گی اپنے اس حق کو استعمال کرتے ہوئے پہلی شادی کو وہ ختم کروا لے گی، تو پھر اس کے پاس ایک ڈگری ہوگی، وہ دکھا سکتی ہے کہ میں نے پہلے جو نکاح تھا اس کو اپنا آپشن آف پیوبرٹی کا رائٹ استعمال کرتے ہوئے میں نے یہ ختم کروا لیا ہے، لہٰذا اب میں آگے اپنی مرضی سے بطور بالغ جو ہے میں اپنی مرضی سے آگے سے شادی کر سکتی ہوں۔ یہ ایک بات ہے، ویسے آٹومیٹکلی ہو جاتا ہے یہ بات، یہ قانون کی بات ہے، آٹومیٹکلی اگر جو لڑکی بڑی ہو جائے تو وہ جو ہے اگر آگے شادی کر لے تو وہ اس کا مطلب یہی ہے کہ اس نے آپشن آف پیوبرٹی استعمال کرتے ہوئے آگے شادی کر لی ہے، پہلے نکاح کو اون نہیں کیا۔ لیکن کسی بھی مشکلات سے بچنے کے لیے یا یہ جو کمپلیکیشنز جو ہیں ان سے بچنے کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ وہ عدالت میں اس حق کو استعمال کرتے ہوئے وہاں سے ڈگری لے، اور ڈگری لینے کے بعد پھر جو ہے وہ آگے شادی کرے۔ تو یہ تھا جی آج کا ہمارا ٹاپک آپشن آف پیوبرٹی پہ، یہ حق خیار البلوغ پہ کہ یہ کیا ہوتا ہے، ہم نے ان ڈیٹیل اس کو ڈسکس کیا۔ میں امید کرتا ہوں اس حوالے سے آپ کو کچھ نہ کچھ اکائی حاصل ہوگی، تو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔